अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। ज़मा खुशू मुसलमानान उड़ो दा मा पलास से फतावा रिजविया तलखीस था। तलखीस फतावा रिजविया पदे छे यह मसला जिक्र करे दा ढेर अहमा मसला दा। टोल मुसलमानों तक गुजारिश था जो पतवजो सराय वारो और मुख्ताए शेर को चिन्नोर मुसलमान लदेना फ़ायदा वखली। मसला दादा सवाल और बांधे सवाल दा मस्जिद में अपने लिए मांगना कैसा है। पर जुमात से खपल ज़ात ते पारा गोश्तल दा चरंग दी, यानी खपल ज़ात ते पारा सवाल कवल दा चरंग दी और दूसरों के लिए या मस्जिद के लिए चंदा मांग सकते हैं या नहीं। नूर मुसलमान पारा या जुमात चंदे पारा चंदा गोश्ता से करने से गोश्ता है। नजमा खुशू मुसलमान उड़ो जवाब दाली करायदा छे जुमात से खपल ज़ात पारा गोश्तल खपल ज़ात पारा सवाल कौल दा जायज़ न दी बल्कि दा हराम दी। खपल ज़ात पारा सवाल कौल खपल ज़ात पारा गोश्तल दा जायज़ न दी दा हराम दी। और फरमाई चे अगोता पैसे वर्खवल चे खम सड़ाई जुमात चे सवालू की जान पारा चंदे इलानू की न अगता चंदा वर्खवल देना उलमाए किरामो मना फरमाए लेदा चे दाबा न वर्खो जगह चे दाए जुमात चे या हराम कार कई और तो हराम कार बांधे पैसे वर्के हराम कार बांधे ला नोर मख्ता के नुदाय मख्ता जुमाता व्यापत्रप बांधे वर्जी चे यो जुमात चे चंदा शाव तो उसी बेदाय बुल जुमाता पत्रप वर्जी दाखुत ला प हराम कार बांधे मख्ता क्या लात हराम कार से दसरा ताउन किया। अब शेर मुसलमानों नवर कवले साहिल पर जुमात से सवाल वकड़ाए और शाही वो रुपये निकड़ावर ब्याबुल जुमात तलाड़ा ब्याबुल जुमात से सवाल वकड़ाए ब्याशा रुपये निकड़ावर नुदायबा आखिर ता दाकार फरीड दी चरके चौक असे न ब्याचिश पर सवाल कहूँ। अब शेर मुसलमानों वर खवले और दो दा ख्वान ज़्यादा दिलाए नुदाय ब्याकल दा हराम कार नसी पेड़ दौलाए तदे हद पूरे हज़रत इमाम इस्माइल जाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाई वह चोको जुमात से सवाल गुरी था ख्वास का उनकी था युवर पैवर की न अख्त पकार दा से बेदाए 70 रुपये दरी निमशल रुपये अल्लाह पलारे चे दे कफारा प्रेगी देवे रुपये कफारा 70 रुपये दाश चौक युवा रुपये जुमात चे सवाल का उनकी तवर की आगा सवाल का उनका जो चौके जान पारा कहे चे जात पारा दाए चंदा कहे न फरमाए चख्त पकार दा चे दाए दरी निमशल रुपये अल्लाह पलारे चे 12 मुसलमानान ता दे कफारे चे वर्की जिका चे दा गुनाह खार ओकड़ाए और गुनाह खार कफारा दादा चे दाए दरी निमशल रुपये दे कफारे चे वर्की। जमा खुशू मुसलमानान उरुनो मादे वीडियो मकसद दान दा चे गरीबान सरा या मिस्किनान सरा या यतीमान सरा इमदाद मकहो
یا سوال کوونکو سره امداد مکو. خو زما خوږو مسلمانانو وروڼو موږ دپاره دین اسلام دا معیار ده چې که چېرې چا دین اسلام په طریقې باندې سوال کولی نو په دین اسلام طریقې باندې ورکولی سي. چونکې دا طریقه اسلام چې نسته چې ته جومات ته رایسه او خپل ذات پاره سوال کوه. الله کور چې ولاړې الله نه نه غواړي خلکو نه غواړي. زما خوږو مسلمانانو وروڼو موږ ته پکار ده چې خپل جانونه له دغه بیمارۍ نه بچ کړو او نور مسلمان له دې نه بچ کړو. چې چا ته پته نه وي نو هغو ته ورته ووایو چې داسې سوال کوونکو ته پیسې ورکول حرام دي. داسې خلکو ته چې ذات پاره چنده کوي خپل ذات پاره لګیایي دا دغه سوال حرام ده او دا پیسې چې ته ورکوې نو دا پیسې ورکولو ته ګناه ده. الله کریم دې موږ ته په دین اسلام باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي. وآخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین.